अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू इनफाल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंस लाहौर। उम्मीद है स्टूडेंट्स आप सब खैर खैरियत से होंगे। अच्छा स्टूडेंट्स, चैप्टर नंबर 3 का आज का हमारा 4 लेक्चर है हमल के दौरान जिस्म के अज़ा और इनके अफ़ाल में फ़िज़ियोलॉजिकल और जज्बात में तब्दीलियाँ, यानी इमोशनली और फ़िज़ियोलॉजिकली एक पेशेंट के अंदर, प्रेग्नेंट लेडी के अंदर जो भी चेंजिंग आती हैं उसको हमने डिस्कस करना है। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले वो कह रहा है कि नॉर्मल हमल का दौरानिया आपको पता है कि 280 दिन का होता है। ठीक है, 9 महीने यानी 280 दिन, लेकिन इसमें 7 दिन कम या ज़्यादा हो सकते हैं। ठीक है, अब इसके कितने ट्राइमेस्टर होते हैं हमल के दौरान जो है ना, वो आपको पता है कि माहवारी वगैरह रुक जाती होती है, तो हमें जो है ना वो इस चीज़ से कंफर्म हो जाता है कि हमें हमल स्टार्ट हो गया है। ठीक है, अब इसमें ट्राइमेस्टर्स कितने होते हैं। ठीक है, पहला ट्राइमेस्टर 1 से 12 हफ्ते का, दूसरा ट्राइमेस्टर जो है वो 13 से 28 हफ्तों का, और तीसरा ट्राइमेस्टर जो है वो 29 से 40 हफ्तों का। ठीक है, ये 3 ट्राइमेस्टर इसके अंदर दिए हुए हैं। अब उसने बताया हुआ है कि हमल की तशख़ीस के लिए मिडवाइफ को चाहिए कि इन अलमात के लिए औरत यानी क्लाइंट का मुआयना करे हमल की इब्तदा पर रूनुमा होने वाली तब्दीलियाँ। ठीक है, पहले 12 हफ्ते में कौन सी तब्दीलियाँ होती हैं, यानी पहले ट्राइमेस्टर में सबसे पहले क्या होता है जी, आपको पता है माहवारी रुक जाती होती है। माहवारी यानी पीरियड्स आना पेशेंट को रुक जाते होते हैं, जिससे कंफर्म हो जाता है उसे कि मुझे जो है ना वो हमल स्टार्ट हो गया है। माहवारी रुकने को हम जो है ना वो एमिनोरिया कहते हैं। ठीक है, लेकिन एमिनोरिया या कुछ दूसरी वजूहात की बिना पर भी हो सकता है, यानी अगर हार्मोन्स का कोई मसला है, वैसे यूट्रस का साइज़ अप डाउन हो रहा है, या स्वेलिंग वगैरह है अंदर, वैसे कोई और मसला बन गया, तो इस वजह से भी जो है ना वो पीरियड्स रुक सकते हैं। इसको भी हम एमिनोरिया बोलते होते हैं। ठीक है, वो लड़कियां और औरतें जिनकी माहवारी 3 हफ्तों तक रुकी रहे, वो हामला ना हो, इनको मुआयने के लिए रेफ़र करें। ठीक है, अब नेक्स्ट उसमें क्या आ जाता होता है कि उसको उल्टी वगैरह होती है, औरत को मतली महसूस होती है, मॉर्निंग सिकनेस। ठीक है, हमल के दौरान जो है ना वो उसको काफ़ी मसले मसाइल बनते होते हैं, जज्बाती तौर पे जो है ना वो पेशेंट बहुत इमोशनल हो जाता है। ठीक है, उल्टियाँ वगैरह उसको होती हैं, और इस हालत को हम हाइपरमेसिस ग्रेविडम बोलते हैं। ठीक है, थकावट वगैरह वो कह रहा है कि औरत को थकावट और नींद महसूस होती है, यानी बड़ी सुस्ती से उसको होती है, थकी थकी वो रहती है, और पहले 3 हफ्तों में ये कैफियत ठीक हो जाती है, लेकिन हमल के आखिरी अयाम में दोबारा हो सकती है। ठीक है, मतलब शुरू में उसको ये मसले मसाइल होंगे, फिर 3 महीनों के बाद जो है ना वो नॉर्मल हो जाएगी। जब उसका सेकंड ट्राइमेस्टर स्टार्ट होगा, उसके बाद जब उसका लास्ट मंथ चल रहा होगा ना, तो उसमें फिर जाके उसको ये मसले मसाइल शुरू हो जाते हैं। ठीक है, औरत का पेट आपको पता है कि बढ़ने लग जाता है, जैसे जैसे फीटस की ग्रोथ हो रही होती है, बच्चा जो है ना वो आगे उसकी ग्रोथ हो रही होती है, तो माँ का जो पेट है वो बढ़ने लग जाता होता है। ठीक है, ऐसा अमल हमल के 11 हफ्तों के गिर्द होता है, यानी जब उसको 11 हफ्ते हो जाते हैं तब से उसका जो पेट है ना वो फंडस से थोड़ा सा ऊपर चला जाता होता है। ठीक है, कि कमर के गिर्द इसके जिस्म की हैत जो है ना वो तब्दील हो रही है। ठीक है, छाती बड़ी हो जाती है, मतलब ब्रेस्ट में चेंजिंग आ जाती होती है, ब्रेस्ट टेंडर हो जाती होती है, सख्त हो जाती होती है। अगर कोई हाथ वगैरह लग जाए या वैसे कहीं उसको कुछ हो जाए तो पेन वगैरह उसको महसूस होती है। ठीक है, तो उसका ब्रेस्ट का जो साइज़ है वो भी थोड़ा सा इंक्रीज़ होने लग जाता होता है। ठीक है, फिर वो कह रहा है कि जिल्द पर स्याह धब्बे, पेट पर लकीरें और निप्पल के गिर्द जो है ना वो एरोला का रंग गहरा हो जाता है, यानी चेहरा, पेट, जिल्द और निप्पल पर गहरे रंग के धब्बे हो जाते हैं, पिगमेंटेशन हो जाती होती है, पेट पर गहरी लकीरें पड़ जाती होती हैं, स्कैर हो जाते होते हैं। ऐसा जिल्द की रंगत पिगमेंटेशन कंट्रोल करने वाले हार्मोन्स की मिकदार में ज़्यादती की वजह से, यानी जो हार्मोन पिगमेंटेशन को कंट्रोल करते हैं उनकी कमी या ज़्यादती की वजह से ये सारे मसले मसाइल बनते हैं। फिर वो कह रहा है कि माँ को बच्चे की हल्की हल्की हरकत महसूस होती है। हरकत महसूस होना, इसको हम क्विकनिंग बोलते होते हैं। माँ को अपने पेट में बच्चे की हल्की फुल्की हरकत महसूस होना, इसको हम क्विकनिंग बोलते हैं। ठीक है, हमल के टेस्ट का नतीजा मस्बत आता है। हमल की तशख़ीस के लिए औरत का पेशाब टेस्ट किया जाता है। हमल का टेस्ट हमल के 6 हफ्तों के बाद मस्बत आता है। ठीक है, यानी जब उसको 1 महीना 15 दिन गुजर जाते होते हैं,
تب جا کے جو ہے نا وہ اس کا ٹیسٹ پازیٹیو آتا ہے. یہ ٹیسٹ HCG کی وجہ سے پازیٹیو آتا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کو بار بار جو ہے نا پیشاب وغیرہ محسوس ہوتا ہے. ایسا حمل کے ابتدائی دنوں میں مثانے پر پروجسٹرون کے اثر کی وجہ سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. انفیکشن بھی ہو سکتا ہے اس کو. مزید انفیکشن اگر ہو جائے خاص طور پہ جب پیشاب کرتے ہوئے جلن وغیرہ محسوس ہوئے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا پراپر ٹریٹمنٹ کروائے اور ڈاکٹر سے جو ہے نا وہ بات وغیرہ کرے. ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ وجائنا سے مواد کا اخراج, اس کو جو ہے نا وہ وائٹ ڈسچارج ہونے لگ جاتا ہوتا ہے جس کو ہم لوکوریا بولتے ہوتے ہیں. ایسا وجائنا میں ہارمونس کی تبدیلیوں کی وجہ سے ہوتا ہے. وجائنا سے رطوبتیں بڑھ جاتی ہیں, pH بڑھنے سے انفیکشن کے امکان وغیرہ ہوتے ہیں, ریش ہو جاتی ہے, جلن ہوتی ہے جب پیشاب کرتی ہے تو اس کو جو ہے نا وہ وائٹ ڈسچارج ہوتا ہے. تو اس طرح کے مسئلے مسائل سے بھی جو ہے نا وہ کافی اس کو پریشان رہتی ہے. پھر وہ کہہ رہا ہے کہ حمل میں دیر سے رونما ہونے والی تبدیلیاں, یعنی ایسی کون سی تبدیلیاں ہیں جو اس کو جا کے اینڈ پہ پتہ چلے گی, دیر پتہ چلے گی. ٹھیک ہے. 12 ہفتوں کے بعد اس کو پتہ چلے گی. تو وہ کہہ رہے کہ عورت کو بچے کی حرکت محسوس ہوتی ہے. ایسا حمل کے 5 سے 6 مہینوں میں ہوتا ہے, یعنی جب اس کو 5واں یا 6واں مہینہ لگا ہوتا ہے تب جا کے اس کو حرکت محسوس ہوتی ہے. پھر وہ کیا کہہ رہا ہے کہ اگر عورت کئی بچوں کو جنم دے چکی ہو, اسے ملٹی گریوڈا کہتے ہیں. اسے حرکت پہلی بار حمل ہونے والی عورت یعنی پرائمری گریوڈا کی نسبت جلدی محسوس ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ایک عورت کو ایک دن میں کم از کم 5 اوسطاً 10 مرتبہ حرکت اس کو جو ہے نا وہ بچے کی محسوس ہوتی ہے. لیکن اگر 24 گھنٹوں میں عورت کو حرکت محسوس نہ ہو تو اسے فکر ہو کہ حرکت بہت کم ہو رہی ہے, تو اسے چاہیے کہ وہ جو ہے نا وہ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائے یا قریبی کسی ہاسپٹل وغیرہ میں چلی جائے. ٹھیک ہے. یوٹرس میں بچے کی موجودگی, اس میں وہ کہہ رہا ہے کہ 6 سے 7 مہینے میں پیٹ پر ہاتھ رکھ کر پلپیشن یوٹرس میں بچے کو ہم محسوس کر سکتے ہیں. عورت کا جو ہے نا وہ وزن بڑھنے لگ جاتا ہوتا ہے. فیٹس اور پلیسنٹا اور یوٹرس اور چھاتی کے سائز میں جو ہے نا وہ چھاتی, خون اور جسم کے دیگر مائعات میں اضافے کی بدولت ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کا وزن جو ہے نا وہ 12 کلو گرام تک اضافہ ہو جاتا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور جسم سے 9 کلو گرام آخری 20 ہفتوں میں بڑھ جاتا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس طرح سے کر کے جو ہے نا وہ اس کے وزن میں چینجنگ آ جاتی ہوتی ہے. بچے کی دل کی دھڑکن سنی جا سکتی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ 7ویں مہینے تک فیٹوسکوپ یا اسٹیتھوسکوپ یا ماں کے پیٹ پر براہ راست کان لگا کر بچے کی دل کی دھڑکن جو ہے نا وہ ہم سن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ حمل کی 10 سب سے زیادہ عام تکلیف کون کون سی ہو سکتی ہیں. کچھ عورتوں کو ان میں کئی تکلیف ہو سکتی ہیں جبکہ کچھ میں محض چند ایک ہیں. ٹھیک ہے. حیض, ماہواری کا رک جانا, متلی وغیرہ. ٹھیک ہے. بہت زیادہ نقاہت, تھکن, غنودگی وغیرہ, بار بار ان کو پیشاب آتا ہے. جو ہم نے اوپر سارے پوائنٹس پڑھے ہیں یہ وہی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے نا وہ بڑھتی ہوئی سر درد اور بعض اوقات دکھتی ہوئی چھاتی یعنی ٹینڈر ہو جاتی ہے. سر درد ہوتا ہے اس کا, معدے میں جلن ہوتی ہے, قبض, خون کے دھبے وغیرہ لگتے ہیں, اسپاٹنگ وغیرہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. بیہوش ہونے کا احساس ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس طرح سے کر کے جو ہے نا وہ کافی سارے اس کو مسئلے مسائل سٹارٹ ہو جاتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. سے بہت شکریہ. جزاک اللہ. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.